अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आमिर खाकवानी। अपने यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। जो नए दोस्त आए हैं वो चाहें तो चैनल सब्सक्राइब कर ले। दुबई में जो नशस्तें हैं, मुलाकातें जिन पे हमने पहले भी बात की थी, उस वाले से कुछ नई खबरें आई हैं, आज उन पे बात करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो एक अहम डेवलपमेंट या कहें डेवलपमेंट कहें या क्या कहें कि जो जरदारी साहब, आसिफ जरदारी साहब और मियां नवाज शरीफ साहब की जो मुलाकातें हुई हैं, और वहाँ पे मुफ्ती MLN और पीएस पार्टी की आला क़यादत में जो दूसरे लेवल पे भी जो राब्ते चल रहे हैं, और वो सारा पूरा प्रोसेस जो चल रहा है वहाँ पे दुबई में, उसमें दो चीज़ों के हवाले से आगे बात बढ़ी है। एक तो निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से दिलचस्प हुआ कि जो नाम सबसे ज़्यादा ज़ेर बहस थे, ज़ेर गौर थे, ख़ास तौर पर मोहसिन बेग साहब का नाम काफ़ी दिनों से चल रहा था, अब वो बिल्कुल क्रॉस लग गया, माइनस हो गया। इवन नजम सेठी साहब के हवाले से भी मामला थोड़े से नहीं ज़रा नेगेटिव जा रहे हैं। एक आसिफ जरदारी साहब के हवाले से ही कहा जा रहा है कि उन्होंने एक मशवरा दिया है जरदारी साहब ने मियां नवाज शरीफ साहब को कि निगरान वज़ीर आज़म ऐसा आदमी होना चाहिए जो हमारे साथ वफादार हो, लायल हो, उनके बजाय वो हमारे हमारे चीज़ों को ज़्यादा देखे। आसिफ जरदारी साहब को सबने एक बड़ा सेटबैक और धचका लगा पंजाब में मोहसिन नकवी को निगरान वज़ीर आला बना के। मोहसिन नकवी साहब आसिफ जरदारी के बहुत करीबी साथी हैं उनके। जरदारी साहब कहते हैं मैं उनको अपना बेटा, वो खुद अपने आप को कहते थे कि मैं आपके बेटों की तरह हूँ, लेकिन उनको निगरान वज़ीर आला बनने के बाद जरदारी साहब को ख्याल है कि वो हमारे बजाय, वो ख़ास तौर पर पीएस पार्टी के बजाय दूसरी चीज़ों पर ज़्यादा चले गए हैं, और अहम जो मुख्तदर हल्के हैं उनके ज़्यादा मंजूर नज़र बन गए हैं। जरदारी साहब को, आसिफ जरदारी साहब अपनी निजी महफिल में भी अपने कह चुके हैं, पीपल्स पार्टी के अपने आला जो उनके जो सर्कल है ख़ास स्टाफ के 2-4 लोगों का, उसमें भी 2-3 दफ़े बात कह चुके हैं कि एक तो वो कहते हैं कि इलेक्शन उनकी ख्वाहिश है कि नवंबर से आगे ना जाए, असम्बली पहले डिज़ोल्व थोड़ा सा हो जाए ताकि 1 महीना एक्स्ट्रा मिल जाए उनको, 12 अगस्त से पहले डिज़ोल्व होकर 1 महीना मिल जाए, और नवंबर के बस में जाके 10-8-10-12 को जैसा जो बने डेट नवंबर की, उसमें इलेक्शन हो जाए। उनको जरदारी साहब को खतरा ये है कि अगर ये कॉन्स्टिट्यूशनल ये जो रिक्वायरमेंट है, ये अगर अगर इसे क्रॉस किया गया, मामला आगे बढ़ा, तो मामला कहीं गड़बड़ ना हो जाए, ख़राब ना हो जाए। ख़ासतौर पर निगरान वज़ीर आज़म जो बने, अगर वो निगरान हुकूमत आगे जाती है तो जरदारी साहब को ख़तरा ये है कि कहीं ऐसा ना हो कि ये साल 2 साल के लिए आगे कोई सेटअप चल पड़े और हमारा सब कुछ जो है ना खूब खाते में चला जाए। तो वो उन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब को मशवरा दिया है कि मोहसिन नकवी की तरह की गलती नहीं करनी चाहिए, क्योंकि मोहसिन बेग साहब के बारे में भी कहा जा रहा है कि ये वही मोहसिन नकवी की तरह ही पिंडी वालों के ज़्यादा ज़ेर मंजूर नज़र हैं और ज़्यादा करीब हैं। तो निगरान वज़ीर आज़म के लिए अब ये एक ऐसा बंदा, अब इसमें अच्छा दो इसमें की नई दिलचस्प थ्योरीज सामने आई हैं। एक तो ये बात ये भी कही जा रही है कि कहीं से ये बात चली है, अब इसमें कितना एक है वेट वो अभी कुछ दिनों में अंदाज़ा हो जाएगा, अगले 2-3 दिनों में, कि बाहर से कोई बंदा आए, मोइन कुरैशी टाइम कोई निगरान वज़ीर आज़म जिसका कोई यहाँ से कोई स्टेक हो ही ना, और वो सिर्फ आए और गारंटियर ज़हर बार के ताकतवर लोग हों। ख़ासतौर पर पाकिस्तान जितना पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में जितना एक अमल दखल या कह लें स्टेक्स बढ़ गए हैं, पाकिस्तान डिपेंडेंट हो गया बहुत ज़्यादा चीन के अलावा, सऊदी अरब और अमारात पे। तो चीनी तो खैर पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में या अंदरूनी मामलात में दखल नहीं देते, और वो उस तरह का गारंटियर बनने का उनका नहीं बिल्कुल प्ले करते, लेकिन सऊदी और अमाराती ऐसा कर सकते हैं। तो एक तो ये है कि कोई बंदा ऐसा बाहर का बिल्कुल ही एक न्यूट्रल सा हो, अलग सा हो, जो आए और प्रोफेशनली बस सिर्फ निगरान इलेक्शन करा दे और अल्लाह खैर सला। दूसरा ये है कि जैसा मैंने कहा कि कोई ऐसा बंदा हो जो उनके करीब हो। अब उसमें एक नाम, एक इंटरेस्टिंगली एक बड़े मीडिया हाउस के मालिक का नाम ही आया, उनके उनके कॉलेजेस का भी बड़ा नेटवर्क है। उस बारे में दिलचस्प खबर आई है कि भाई एक मामला है कि वो उनके जो कनेक्शन बनते हैं हमारे नवाज साहबा से एक ख़ास हवाले से, तो वो भी पहले भी उनको जब चंद साल पहले निगरान वज़ीर आला बनने की भी उनको पेशकश हुई थी, मामला चला था, लेकिन वो तब हो नहीं पाया था, और फिर हसन रिजवी साहब वज़ीर निगरान वज़ीर आला बन गए थे। ये 5 साल पहले की मैं बात कर रहा हूँ, बल्कि उससे भी थोड़ा पहले की 2013 के इलेक्शन की बात मैं कर रहा हूँ। तो खैर अब वो निगरान वज़ीर आज़म बनने के उम्मीदवार वो भी हैं। अगर कोई मामला चला तो ये मुमकिन है कि उनका भी नाम की ज़ेरी बहस आए। तो निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से भी शकूक PDM की जो आला क़यादत है उनके अंदर बहरहाल मौजूद हो, पैदा हुए हैं और बड़े हैं, और वो उनको ये लग रहा है डर के हम सब कुछ अपने लिए हलवा पका रहे हैं, पूरी देख हम अपने लिए पका रहे हैं, और उसको एंड टाइम पे कोई और उठा के ना ले जाए। तो एक तो वो कॉन्शियस इस हवाले से भी है, जो बहरहाल एक मतलब ही बात है, एक बात मैटर करती है। दूसरा ये वो टाइम का भी मामला, टाइम फ्रेम का। जरदारी साहब जिस तरह मैंने पहले कहा कि इलेक्शन से वो आगे नहीं जाना चाहते उस डेट से,
لیکن حالات جس طرح ہو گئے ہیں اس میں سے اگر یہ سب پروسیس، کیونکہ نواز شریف صاحب واپس آنا چاہتے ہیں، نواز شریف صاحب وزیر اعظم بننے کے امیدوار ہیں، نواز شریف صاحب کو بیکنگ بھی باہر کی حاصل ہو چکی ہے کچھ قوتوں کی، پاکستان میں بھی ظاہر ان کی اپنی سپورٹ تو ہے ہی، سپورٹ بیس ان کی، تو لیکن اس کے لیے ان کو کلیئرنس سے چٹ ملنا اور سب چیزیں عدالتوں سے کلیئرنس اور سارے معاملات میں شاید اتنا جلدی نہ ہو سکے، اس کا امکان موجود ہے، تو اس لیے کہیں نہ کہیں پر پی ایم ایل این کے ہاں یہ چیز موجود ہے کہ کانسٹیٹیوشنل جو ان کو ایک گنجائش بنتی ہے معاشی اور دوسرے مختلف وجہوں کا بہانہ کر کے اسے 6 مہینے ایکسٹینڈ کر دیں، اور پارلیمنٹ کو ہی ٹینور ایکسٹینڈ کر دیں، ان کو یہ لگتا ہے کہ پارلیمنٹ کو ٹینور ایکسٹینڈ کرنا زیادہ سیف کام اس لحاظ سے ہے کہ بہرحال اس کو اگر ویسا ہو جاتا ہے تو اس میں وہ نہیں ہوگا کہ کوئی اور نگران حکومت لمبی ہونی ہوگی، ایسا چکر نہیں ہوگا، یہی پارلیمنٹ آگے چلے گی۔ تو ابھی تک پیپلز پارٹی کا اس میں اتفاق نہیں ہے، پیپلز پارٹی کے ریزرویشن ان کو لگتا ہے کہ یہ معاملہ ایسا نہیں ہے، اگر اس طرح ہو تو آگے جا کے کہیں جا کے سب چیزیں بعد میں ہمارے خلاف استعمال نہ ہو جائیں۔ تو اچھا، ایک اور جو میں بات شروع میں اس کا ذکر کیا وہ کہ ابھی یہ بات ایک اور امپورٹنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم کے اندر اچھا کچھ چیزوں میں کنسنسس بنتا جا رہا ہے، نواز شریف صاحب اپنی گیم ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ایسے ابھی چند دن پہلے تک لگ رہا تھا کہ ہر حال میں میاں نواز شریف ہی وزیر اعظم بننے کے امیدوار ہوں گے، لیکن اب ایک ایسے یوں لگ رہا ہے کہ کچھ چیزیں کچھ ایسے ڈیولپ ہو رہی ہیں کہ کچھ قوتیں میاں نواز شریف کی جگہ میاں شہباز شریف کو وزیر اعظم بنانا چاہتی ہیں۔ پنڈی والے میاں نواز شہباز شریف سے بہت زیادہ خوش ہیں، ابھی جو عید کے موقع پہ آرمی چیف کے ساتھ گئے شہباز شریف صاحب، اور جس طرح انہوں نے جوانوں کا حوصلہ افزائی کی اور سب چیزیں کی، اس سے لگ رہا تھا کہ یہ کتنا ہے کہ میں ہم آہنگی اور ایک پیج پر ہے۔ پیپلز پارٹی کو بھی، پاکستان پیپلز پارٹی بھی چاہتی ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف بنے، کیونکہ ان کو شہباز شریف ان کو لگتا ہے کہ زیادہ فلیکسیبل ہیں، زیادہ اکوموڈیٹنگ ہیں، زیادہ بہتر چلیں گے، ان کو خطرہ ہے، اور ایون کہیں نہ کہیں مولانا فضل الرحمان کو بھی، کئی لوگ ایسے ہیں پاکستان میں پی ڈی ایم کے اندر بھی لوگ موجود ہیں جن کو پتہ ہے، جو میاں نواز شریف صاحب کو جانتے ہیں کہ نواز شریف صاحب ایک بہت پاورفل اور آل ان آل کرنے والا پرائم منسٹر بننے کی خواہش مند رہتے ہیں، اور جب آتے ہیں تو وہ ون مین شو چاہتے ہیں، ان کا خیال ہوتا ہے کہ ہر چیز میرے ہاتھ میں ہو، میرے کنٹرول میں ہو، اور وہ پھر اتنی آسانی کے ساتھ اپنے اتحادیوں کو یا وہ ساتھ چلاتے نہیں ہیں، ان کو اتنا موقع نہیں دیتے۔ تو پیپلز پارٹی کو بھی اور دوسرے جو گروپس ہیں چھوٹے گروپس، ان کو بھی خطرہ یہ ہے کہ نواز شریف کی جگہ پہ اگر شہباز شریف ہوں تو زیادہ بہتر چلیں گے، اور جو جیسا میں نے کہا کہ پنڈی والے بھی ایسا چاہ رہے ہیں، تو اب چیزیں جو ہیں وہ تھوڑا سا ابھی تک جیسا میں نے کہا نا، اس پہ ظاہر اتفاق رائے ابھی نہیں ہو سکا نہ ہوگا، کیونکہ نواز شریف صاحب تو اپنی گیم کریں گے، اپنے لیے چاہیں گے، لیکن اگر اس طرح اگر یہ کہیں پہ یہ طے ہو گیا، اہم جگہوں پہ طے ہو گیا کہ نواز شریف نہیں اور شہباز شریف، تو پھر آپ دیکھیے گا ان کی عدالتی کلیئرنس وغیرہ کے معاملات میں بھی تاخیر ہوگی، یہ غیر محسوس انداز میں چیزیں ڈیلے ہوں گی، اور وہ نواز شریف صاحب کی حسب منشا اس سپیڈ سے معاملات آگے نہیں بڑھ سکیں گے، اور اس میں اتنا ڈیلے ہو جائے گا کہ ان کے لیے یہ آنا شاید یہ ممکن نہ رہے وزیر اعظم بننا۔ تو یہ ابھی تک جو 3 باتیں میں نے کہیں تھیں، 3-4 چیزیں آئیں، ابھی وہاں پہ ابھی معاملات چل رہے ہیں، اور ظاہر عید کی وجہ سے تھوڑا سا سلو چیزیں ہوئی تھی، لیکن بعض حوالوں سے فلوئڈ سچویشن ہے، اور جو سب سے اہم مرحلہ آئے گا وہ عید کے بعد کہ ہے کہ عمران خان کو اور پی ٹی اے کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے، ان کو مزید توڑا جائے، ان کے ٹکڑے دھڑے بنائے جائیں، اس پہ ہم الگ سے بات کریں گے۔ وہ بھی بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کام ہوگا تبھی الیکشن کا اگلے سیٹ اپ کا سارا بنے گا، تو یہ اس طرح جس طرح ڈائریکٹلی پروپورشنل ہم میتھ میں کہتے ہیں، یا دونوں کا ایک براہ راست تعلق ہے۔ تو ابھی تک کے لیے اتنا ہی، آپ ہمیں ویلاگ پہ اپنے کمنٹس اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، انتظار رہے گا، اپنا خیال رکھیں۔